जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं कि आप एम्बेसी में जो है वो कैसे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं खुद से, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं और ये प्रोसेस जो है वो कैसे एम्बेसी में चलता है प्री अप्रूवल के साथ, विदाउट प्री अप्रूवल जो है। ये एक सीरीज होगी, इसमें डिफरेंट वीडियोस होंगी। आपको हर वीजा कैटेगरी की अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो है वो इन्फॉर्मेशन हम आपको देंगे और यकीनन ये वीडियो जो है वो आपको पसंद आएगी। स्टेप बाय स्टेप जो है वो आप देखेंगे कौन से डॉक्यूमेंट कब जो है वो सबमिट करने हैं, कब आपने इंटरव्यू के लिए जाना है और क्या क्या चीजें जो है वो जरूरी हैं। वीडियो में जाते हैं, लेकिन उससे पहले जो है वो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जो है वो जरूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें और ये वीडियोस जो हैं वो आपको यकीनन पसंद आएंगी। आपके लिए बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन है इन वीडियोस में और यकीनन जो है ये आपके एक पैसा बचाने के अलावा जो है वो आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है। आप जब अगर आप किसी एजेंट के पास जाना चाहते हैं, अपना प्रोसेस जो है वो किसी से करवाना चाहते हैं, तब भी आपके पास जो ये इंफॉर्मेशन होगी आप उसके साथ डिस्कस कर सकते हैं। आपको पता होगा कि एग्जैक्टली जो है वो प्रोसेस कैसे जो है वो हमारा चलेगा। चलते हैं वीडियो में और देखिए कि क्या क्या इंफॉर्मेशन है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फास्ट ट्रैक जो प्रोसीजर होता है स्किल्ड वर्कर के लिए। उस पर हम बात करेंगे जो 81A ऑफ द रेजिडेंस एक्ट होता है। ये वीडियो मास्टर कास्टर चैनल से स्पेशली उन लोगों के लिए है जो अपने प्रोसीजर को, चाहे वो ब्लू कार्ड हो या स्किल्ड वर्कर प्रोसीजर हो या फिर हाउस बिल्डिंग का जो प्रोसीजर हो, उसको फास्ट ट्रैक में इंक्लूड करवाना चाहते हो तो ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है। सबसे पहले हम देखते हैं हमारे पास जो एक एम्प्लॉयर होता है। अच्छा, जो एम्प्लॉयर है वो कोई भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है और जो एम्प्लॉय होता है वो हमारे पास वर्कर होता है जो कि कंपनी में इन फ्यूचर काम करेगा। तो अगर तो आपके एम्प्लॉई ने वर्कर ढूंढ लिया है यूरोपियन यूनियन से बाहर, यानी थर्ड वर्ल्ड कंट्री का जो नेशनल हो, अगर तो एम्प्लॉयर ने ऐसा कोई वर्कर जो है वो ऑलरेडी ढूंढ लिया है और वो चाह रहा है कि वो जो वर्कर है जल्द अज जल्द कंपनी में आके काम शुरू कर सके और जो उसका प्रोसीजर हो वो भी फास्ट हो, तो उसके लिए वो फिर फास्ट ट्रैक का जो प्रोसीजर है वो करते हैं। और हम देखते हैं अब कौन से ऐसे प्रोफेशंस हैं जो कि एलिजिबल हैं फास्ट ट्रैक प्रोसीजर के लिए। तो बेसिकली इसमें हमारे पास 3 प्रोफेशंस आ जाते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास जो ऑलरेडी स्किल्ड वर्कर्स हैं, यानी कि वो एक स्पेसिफिक थ्रेशोल्ड से ज़्यादा सैलरी कमा रहे हैं और उसके अलावा जो मेक इट इन जर्मनी की वेबसाइट पे आपको वो पूरी लिस्ट मिल जाएगी स्किल्ड वर्कर्स की। वो उस लिस्ट में जो है किसी ना किसी एक प्रोफेशन से उनका ताल्लुक़ है। तो स्किल्ड वर्कर के लिए आप जो है अपना प्रोसीजर कर सकते हैं फास्ट ट्रैक। उसके अलावा दूसरे नंबर पे ऐसे वर्कर्स जो ऑलरेडी स्किल्ड तो नहीं हैं लेकिन कंपनी उनको हायर करके उनको फर्दर जो है ट्रेनिंग वगैरह के प्रोग्राम्स दे सकती है, यानी उनकी फर्दर ट्रेनिंग कर सकती है। तो ऐसे जो स्किल्ड वर्कर हैं वो भी इस कैटेगरी के लिए काउंट किए जाते हैं। तीसरे नंबर पे कोई भी अप्रेंटिसशिप हो गई, जैसे कि हाउस बिल्डिंग वगैरह, उसके लिए जो स्टूडेंट्स वगैरह उसको स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो आप इस कैटेगरी में उनका प्रोसीजर फास्ट ट्रैक करवा सकते हैं।
ایک چیز جو لازمی ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ورکرز ہیں ان کا جو پاسپورٹ ہے وہ یورپین یونین سے باہر کا ہونا چاہیے، یعنی وہ تھرڈ ورلڈ کنٹری کا نیشنل ہونا چاہیے، نان ای یو ان کے پاس پاسپورٹ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ہم نے دیکھنا ہے، سب سے جو مین بات ہے کہ جو رسپانسیبل کانٹیکٹ پرسن ہوگا جس سے آپ ورکر کے فاسٹ ٹریک کے پروسیجر کے بارے میں بات چیت کر سکیں گے یا پھر ان سے پری اپروول لے سکیں گے، تو وہ آپ کے پاس ہر آپ کے جو سٹی ہے اس میں ایک فارنر اتھارٹی ہوگی۔ جرمنی کے تقریباً ہر بڑے سٹی میں فارن اتھارٹی ہے، اور یہ آپ نے اپنے ریجن کے حساب سے دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کے ریجن کی کون سی جو ہے فارن اتھارٹی رسپیکٹیو آپ کے لیے رسپانسیبل ہے۔ تو آپ کو یہ جو ہے بہت ایزیلی اگر آپ سرچ کریں گے میک اٹ ان جرمنی کی ویب سائٹ پہ آپ کو مل جائے گا۔ آپ نے دیکھنا ہے کہ جو آپ کا ریلیٹیو قریب آپ کی جو فارن اتھارٹی ہے، موسٹ آف دا کیسز میں یہ ہوتی ہے سینٹرالے آؤسلینڈر بیہورڈے، یعنی انگلش میں ہم کہیں گے کہ جو فارن آفس ہوتا ہے وہ اس چیز کے لیے رسپانسیبل ہوتا ہے۔ اگر ان کیس آپ کا سٹی بہت چھوٹا ہے، کوئی ٹاؤن سا ہے جہاں پہ آؤسلینڈر بیہورڈے نہیں ہے، تو اس کیس میں آپ نے جو ہے وہاں پہ جو بھی فارن آفس ہو تو ان سے آپ نے رابطہ کرنا ہے اور ان سے جو ہے پری اپروول یا فاسٹ ٹریک کے بارے میں بات چیت کرنی ہے۔ تو سب سے پہلا جو سٹیپ ہے وہ کنسلٹیشن ہے فارن اتھارٹی سے۔ آپ نے جو بھی رسپیکٹیو ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ لے کے فارن اتھارٹی کے پاس جانا ہے، اور وہ آپ کے ڈاکومنٹس چیک کرنے کے بعد آپ کا پروسیجر جو ہے فردر کنٹینیو کریں گے۔ جو ڈاکومنٹس آپ نے لے کے جانے ہیں اس میں سب سے پہلے آپ کے پاس پاور آف اٹرنی ہونا چاہیے، دوسرے نمبر پہ پاسپورٹ کی کلر کاپی ہونی چاہیے، اس کے بعد جو آپ کے ڈپلوماز یا سرٹیفکیٹس وغیرہ ہیں وہ ہونے چاہیے، اور سب سے آخر میں جو آپ کا جو ورک کانٹریکٹ ہے یعنی ڈکلیریشن آف این امپلائمنٹ ریلیشن شپ وہ ہونا چاہیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں پاور آف اٹرنی کسے کہتے ہیں۔ پاور آف اٹرنی ایک ایسا ڈاکومنٹ ہوتا ہے جس میں جو ورکر ہے وہ اپنا جو اختیار ہے وہ اپنے امپلائر کو دے دیتا ہے، یعنی کہ جرمنی میں جو اس کا امپلائر ہے وہ اس کے بہاف پہ جو فردر پروسیجر وغیرہ ہے وہ کر سکے گا۔ جو سب سے لازمی بات ہے پاور آف اٹرنی میں وہ ورکر کا سائن لازمی ہونا چاہیے، اور یہ جو پاور آف اٹرنی ہے یہ ورکر دیتا ہے اپنے امپلائر کو۔ اس کے بعد پاسپورٹ کی کلر کاپی ہونی چاہیے، اور اس کے بعد آپ کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے یا کوئی بھی ڈپلوما وغیرہ، اور سب سے آخر میں آپ کا ورک کانٹریکٹ ہونا چاہیے۔ یہ چاروں ڈاکومنٹ آپ نے آؤسلینڈر بیہورڈے میں سبمٹ کروانے ہیں۔ اس کے بعد اسٹیپ 2 ہے ایگریمنٹ بٹوین دا امپلائر اینڈ فارن اتھارٹی۔ یہ ایک ایگریمنٹ ہوگا، اس میں کیا ہوتا ہے جی، سب سے پہلے آپ کا جو امپلائر ہے وہ آپ کے سارے ڈاکومنٹس سبمٹ کرواتا ہے فارنرز اتھارٹی کو۔ ڈاکومنٹ سبمٹ کرنے کے بعد آپ کو فارن جو اتھارٹی ہے وہ آپ کو گائیڈ کرتی ہے کہ فردر کیا پروسیجر ہوگا، اور اس کے علاوہ جو آپ کے ڈاکومنٹس ہیں وہ ان کو چیک کرتے ہیں، اور ان کو ویریفائی کرنے کے بعد آپ کا جو پروسیجر ہے اس کو فردر کنٹینیو کرتے ہیں۔ آپ کے ڈاکومنٹس ویریفائی ہونے کے بعد آپ کو آؤسلینڈر بیہورڈے ایک یعنی جو فارن آفس ہے وہ ایک ڈاکومنٹ جاری کرتا ہے۔ اصل میں یہ ڈاکومنٹ جو ہے آپ کے فاسٹ ٹریک پروسیجر کی انیشیشن ہوتی ہے۔ فاسٹ ٹریک جو پروسیجر ہے وہ آپ کا انیشیٹ ہو جاتا ہے، اور آپ کو اس ڈاکومنٹ کے ایشو ہونے کے بعد تقریباً ودن 2 منتھ جو ہے پری اپروول مل جاتا ہے۔ تو اس ڈاکومنٹ پہ آؤسلینڈر بیہورڈے کا سگنیچر ہونا لازمی ہے، اور یہ ڈاکومنٹ اصل میں ورکر کو نہیں ملتا، یہ جو آؤسلینڈر بیہورڈے ہے یہ فردر آگے ٹرانسفر کرتا ہے، فردر سینڈ کرتا ہے
फेडरल एम्प्लॉयमेंट एजेंसी को यानी बुंडेसआगेंटूर für आर्बाइट को सबमिट करता है। ये जो डॉक्यूमेंट है, जो एग्रीमेंट है फास्ट ट्रैक का प्रोसीजर शुरू करवाने के लिए, इसकी फ़ीस होती है 411 यूरो और ये जो कंपनी है उसने पे करनी होती है। ये पेमेंट करने के बाद आपका जो प्रोसीजर है वो लीगली स्टार्ट हो जाता है। अब आपका प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है तो उसमें आपकी कुछ चीज़ें देखी जाती हैं, जिसमें पासपोर्ट वेरिफिकेशन है, उसके अलावा आपकी जो डिग्रीज़ वगैरह का वेरिफिकेशन है। स्टेप 3 में आपके सिर्फ जो प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी वेरिफिकेशन होती है। जो फॉरेन ऑफिस है वो आपके जो सर्टिफिकेट्स हैं वो रेलिवेंट अथॉरिटीज़ को आगे सेंड करता है और रेलिवेंट अथॉरिटीज़ चेक करती हैं ये जो आपका सर्टिफिकेट है, ये जो आपका डिप्लोमा है, क्या ये जो उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जो उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको फुलफ़िल करता है या नहीं। आपके सर्टिफिकेट्स वेरीफाई होने के बाद आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो फिर मज़ीद उनकी प्रोसेसिंग होती है। सर्टिफिकेट्स वेरिफिकेशन की भी कुछ फ़ी होती है, लेकिन ये आपको नहीं पे करनी पड़ती क्योंकि ऑलरेडी जो आपने 411 यूरो फ़ी पे कर दी होती है एम्प्लॉयर ने, वो जो है इसी में से ही मज़ीद इसकी डिडक्शन होती है। आपको कोई फर्दर अमाउंट पे नहीं करनी पड़ती। उसके बाद आपका जो एम्प्लॉयर है, जो कंपनी है, उसने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए। अब उस पे 2 महीने का जो टाइम है रिव्यू प्रोसेस में लगेगा। जो अथॉरिटीज़ हैं वो तकरीबन 2 महीने का टाइम लेती हैं और उस दौरान अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट ऐसा है जिसका सर्टिफिकेट में कोई कमी पाई की हो, मतलब आपका जो सर्टिफिकेट है वो 100% वेरीफाइबल नहीं है, तो उस सूरत में आपको जो है पार्शियल वेरिफिकेशन का स्टेटस दिया जाता है और मज़ीद जो आपने वेरिफिकेशन करवानी होती है वो जर्मनी में जाके आप करवा सकते हैं। उसके बाद स्टेप 4 जो है वो फेडरल एम्प्लॉयमेंट एजेंसी से जो है वो आपका प्री अप्रूवल का इशू होना है। फॉरेन अथॉरिटी वो जो आपका वर्क परमिट है वो सेंड करती है बुंडेसआगेंटूर für आर्बाइट या फिर फेडरल एजेंसी को, तो वो 1 वीक के अंदर अंदर जो है वो आपका जो स्टेटस है वो चेंज करते हैं और आपको जो है प्री अप्रूवल इशू कर देते हैं। लेकिन ये प्री अप्रूवल डायरेक्टली आपको नहीं इशू होता, ये जो फॉरेन जो फेडरल एम्प्लॉयमेंट एजेंसी है वो फॉरेन ऑफिस को सेंड करती है, वो फिर एम्प्लॉयर को सेंड करती है, एम्प्लॉयर आगे एम्प्लॉय को सेंड करता है। उसके बाद जो प्रीलिमिनरी अप्रूवल टू द वीज़ा बाय फॉरेनर्स अथॉरिटी, इसमें आपकी 3 चीज़ें चेक होती हैं। जो लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं रेजिडेंसी के लिए वो चेक किए जाते हैं, आपका पासपोर्ट चेक किया जाता है और उसके अलावा जो आपने वहाँ पे रह के जो आपकी इंश्योरेंस है या फिर आपके ट्रैवल एक्सपेंसेस हैं या फिर आपकी अकोमोडेशन वगैरह है, ये चीज़ें आपके वर्क परमिट में फेडरल एजेंसी देखती है। अगर आपकी ये सारी चीज़ें कंप्लीट हों तो उसके बाद वो जो है प्री अप्रूवल फॉरेन अथॉरिटी को इशू हो जाता है। अब जो आपके डॉक्यूमेंट्स थे, रिकॉग्नाइज सर्टिफिकेट्स थे, उसके अलावा आपका जो फेडरल एम्प्लॉयमेंट एजेंसी का जो प्री अप्रूवल लेटर था उसकी कॉपी और जो बाकी जो लीगल रिक्वायरमेंट्स थी वो सब कुछ फुलफ़िल होने के बाद वो आपको प्री अप्रूवल एम्प्लॉयर को इशू कर देते हैं। प्री अप्रूवल जब एम्प्लॉयर को रिसीव हो जाता है तो उसके बाद जो है वो उस प्री अप्रूवल को जो है वो वर्कर को भेज दिया जाता है, यानी एम्प्लॉय को। जब प्री अप्रूवल एम्प्लॉय को मिल जाता है उसके बाद स्टेप 6 पे वो जो है अपनी वीज़ा एप्लीकेशन अपने नियरेस्ट जो भी एम्बेसी है उसमें फाइल करता है अपना केस, साथ प्री अप्रूवल लगा के, जिससे उसका प्रोसीजर फास्ट हो जाता है
اور اس کی تقریباً انٹرویو والے دن جو فی ہوتی ہے وہ 75 یورو ہوتی ہے، وہ فی پے کرنی پڑتی ہے۔ اور جب آپ اپنا پری اپروول ایمبیسی کو سینڈ کرتے ہیں تو 3 ویک کے اندر آپ کو اپوائنٹمنٹ مل جاتی ہے۔ اپوائنٹمنٹ والے دن جا کے آپ نے 75 یورو فی دینی ہوتی ہے اور اپنا پاسپورٹ سبمٹ کروانا ہوتا ہے۔ پاسپورٹ سبمیشن کے بعد آپ کی جو ہے وہیں پہ آپ کی آئیڈینٹی چیک ہوتی ہے، پاسپورٹ چیک ہوتا ہے، اور آپ کے جو ڈیپورٹیشن کے راؤنڈز ہیں وہ چیک کیے جاتے ہیں کہ آپ کو کوئی اللیگل سٹیٹس تو نہیں رہا۔ اس کے علاوہ آپ کے فنگر پرنٹس لیے جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ ہونے کے بعد ودن 3 ویک آپ کا جو ہے ڈیسیژن آ جاتا ہے، اور تقریباً 95% کیسز میں یہ ویزا ہوتا ہے، کیونکہ ریجیکشن کے چانسز میں کم ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آلریڈی جو اتنا سارا کام آپ کا امپلائر کر چکا ہوتا ہے، ہاؤس لینڈر بیہوڈے کے پاس جانا، فیڈرل امپلائمنٹ ایجنسی کے پاس جانا، تو پری اپروول کے بعد آپ کا جو ویزا ہے وہ 95% اس کے چانسز ہوتے ہیں کہ ویزا ایشو ہوگا۔ تو ویزا ایشو ہونے کے بعد آپ جو اپنا فردر جو پروسیجر ہے جرمنی جانے کا وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنے فیملی ممبرس ساتھ لے کے جانا چاہیں تو اس کے لیے جو آپ نے اپنے امپلائر سے بات کرنی ہے، اور امپلائر جو ہے ریلیونٹ اتھارٹیز سے بات کرے گا۔ اگر کوئی صورت بنتی ہوئی تو وہ آپ کو فردر گائیڈ کریں گے۔ تو یہ تھی ہماری ویڈیو آج کے لیے۔ اس کے علاوہ ہم چیک کریں گے کہ اپوائنٹمنٹ جو فاسٹ ٹریک کی ہے اور جو نارمل ہے وہ اس کی بکنگ کیسے ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ فاسٹ ٹریک اپوائنٹمنٹ بکنگ اور نارمل اپوائنٹمنٹ بکنگ، اور اس کی ٹوٹل ڈیوریشن پہ انشاءاللہ ہم بات بھی کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔